3 बैन अल-अक़वामी बस टर्मिनल बनाने का मंसूबा मुअख्खर, मंजूर शुदा 10 करोड़ रुपए के फंड दीगर मंसूबों को मुंतकिल। साबिक दौरे हुकूमत में इरशाद रागा जुमता ठोकर न्याज बेग पर मल्टी बस टर्मिनल बनाने के लिए 80 करोड़ का तयन किया गया था। चाइल्ड लेबर सर्वे के फेज 2 के लिए 24 करोड़ 37 लाख रुपए मंजूर। महकमा लेबर घरों में काम करने वाले चाइल्ड लेबर पर रिपोर्ट तैयार करेगी। इस्लाम बेराज की बहाली के लिए 3 अरब 72 करोड़ मंजूर। पंजाब भर में नहरों के एतराफ शजरकारी में इजाफे के लिए 50 करोड़ मंजूर। चेयरमैन PND की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। पार्किंग माफिया आवाम की जेबें खाली करने पर तुल गया। लेडी वेलिंगटन अस्पताल में आने वाले शहरी परेशान थी, मोटरसाइकिल 15 रुपए बटोरने लगे। ठीका महंगे दामों मिला, सिर्फ 5 रुपए ही तो इजाफी ले रहे हैं। पार्किंग इंचार्ज का मौक़िफ़। नाकिस मंसूबा बंदी ले डूबी, गुर्बत मिटाने का पहला मंसूबा ही अधूरा। दरख्वास्तें ज्यादा, मुर्गियां कम। मुर्गी पाल स्कीम मौखर, 1200 रुपए में एक मुर्गा और 5 मुर्गियों पर मुश्तमिल सेट मिलता था। महकमा लाइफ स्टॉक का कहना है कि मंसूबा जुलाई में दोबारा शुरू होगा। नवाज शरीफ को जिना अस्पताल में मौजू कमरा ना मिल सका, मगर प्राइवेट ब्लॉक की सुनी गई। जिना अस्पताल के 39 प्राइवेट कमरों की अपग्रेडेशन का PC1 तैयार। 10 करोड़ की लागत से प्राइवेट कमरों के फर्श छतें तब्दील की जाएंगी। वालिद साहब की तबीयत नासाज है, गुज़िश्ता रोज भी दिल में तकलीफ हुई। मरियम नवाज की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू, कहा चेकअप के लिए कार्डियोलॉजिस्ट लेकर आई थी। बिलावल की शुक्रगुजार हूं, उन्होंने मियां साहब की सेहत के मुतालिक दरियाफ्त किया। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मिसाक जमहूरियत किसने तोड़ा? चौधरी परवेज इलाही कहते हैं जमातें अवामी मसाइल पर इकट्ठी हों तो मिसाक जमहूरियत दुरुस्त है। अब्दुल अलीम खान बोले दोनों जमातों ने गुज़िश्ता 30 सालों में मुल्क की खिदमत की होती तो आवाम के मसाइल हल हो जाते। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की गिरती सेहत और अस्पताल ना जाने की जिद जारी। सूबाई वज़ीर कानून बशारत राजा कहते हैं नवाज शरीफ को बैरून मुल्क इलाज के लिए भेजने की ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकते। बैरून मुल्क भेजने का फैसला अदालत ही कर सकती है। LGA और एंटी करप्शन के दरमियान सर्द जंग, गैर कानूनी तामीरात में मुलव्वस माफिया की चांदी। आमना इमरान की सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त के बाद अफसरान ने काम छोड़ दिया। FIR के बाद गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाइयों में वाज़ेह कमी। LDA के 17 अफसरान को शामिल तफ्तीश करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मेगा करप्शन केसेस में एंटी करप्शन को फाल करने का फैसला। वजीर आजम ने एंटी करप्शन से मेगा करप्शन केसेस की फाइलें मंगवा ली। वजीर आजम की करप्ट अफसरान के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई की हिदायत। नैब लाहौर में मतलूब व मफरूर मुल्जिमों की तफसीलात जारी। नैब इंटेलिजेंस विंग को गिरफ्तारी का टास्क मिल गया। मजमूई तौर पर मतलूब 143 मुल्जिमान में अहम सियासी शख्सियात भी शामिल। बैरून मुल्क मुकीम सियासी शख्सियात अहले खाना को वापस लाने के लिए इक़दाम शुरू। हुकूमत का ठेकों में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए टेंडरिंग सिस्टम मुतारिफ कराने का फैसला। वजीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं टेंडरिंग सिस्टम से कौमी वसाइल अवाम पर खर्च होंगे। उधर देही आबादी को सहूलत देने के लिए नया पाकिस्तान मंजिले आसान प्रोजेक्ट। उस्मान बुज़दार कहते हैं देहात में सड़कों की तामीर व मुरम्मत की जाएगी। सानिया मॉडल टाउन की नई JIT का इजलास, रिपोर्ट पेश। जिना अस्पताल, सर्विसेज अस्पताल, मियां मुंशी अस्पताल, KMS और सानिया मॉडल टाउन में जांबा अफराद के पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर्स भी पेश। सानिया मॉडल टाउन JIT ने अस्पतालों के रिकॉर्ड तलब कर लिए। अरकान असम्बली की तनख्वाहों में इजाफे के लिए हुकूमत और अपोजिशन में इत्तेफाक। तरमीमी बिल पंजाब असम्बली में पेश। अरकान असम्बली की तनख्वाह और मराआत 83,000 से बढ़ाकर 2 लाख तक करने की तजवीज़। बिल मंजूर होने के बाद अरकान असम्बली को 1,92,000 रुपए तनख्वाह और मराआत मिलेंगी। शहर के 1200 स्कूलों में बच्चों के दाखिलों का हदफ मुतय्यन न किया जा सका। दाखिला मुहिम बुरी तरह मुतासर होने का खदशा। डेडलाइन गुजर जाने के बावजूद 80% स्कूल ताहाल हदफ फाइनल ना कर सके। स्कूल एजुकेशन की स्कूल्स की गुंजाइश के मुताबिक दाखिले करने की हिदायत। मीनारे पाकिस्तान के करीब खिदमत मरकज का तामीराती काम जारी। इफ्तिताह 23 मार्च को होगा। DSP का दफ्तर मिसमार करके खिदमत मरकज तामीर किया जाएगा।
گلبرگ کے تاجروں کے لیے ایف بی آر کا شکنجہ تیار، 300 سے زائد تاجروں کی ٹیکس اسکروٹنی شروع۔ احد ہائٹس، سرونٹو ٹاور، علی پلازا، الحفیظ ٹاور میں کاروبار کرنے والوں کی تفصیلات جمع، اسکروٹنی کے بعد ٹیکس قوانین کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ایئر وائس مارشل عرفان احمد کی ملاقات، عثمان بزدار کا دشمن کے ناپاک عزائم ناکام بنانے پر پاک فضائیہ کو خراج تحسین، کہتے ہیں بھارت کے 2 جنگی طیاروں کو گرا کر مودی سرکار کو بھرپور جواب دیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے عبدالعلیم خان کی ملاقات، ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ صوبائی وزیر قانون محمد بشارت راجہ سے امریکی کونسل جنرل لاہور کولین گرام بیلز کی ملاقات، پولیس لا اینڈ آرڈر کی استعداد کار بڑھانے اور امریکن تعاون کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ حکومت کو مزید فری ہینڈ نہیں دے سکتے، میاں نواز شریف کے ساتھ میثاق جمہوریت کی تجدید پر اتفاق ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی لاہور کے اجلاس کے بعد قمر زمان کائرہ کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ایسا کہنا تھا، بولے تصادم ملک کی بہتری میں نہیں، عوام بلاول بھٹو کو ملک کا وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں۔ میاں شہباز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کا کیس، نیب نے لاہور ہائی کورٹ میں جواب جمع کرا دیا، وفاقی حکومت اور وزارت داخلہ کو 19 مارچ تک کی مہلت۔ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ٹاؤن شپ میں آگاہی کیمپ، فوڈ اتھارٹی کے غذائی ماہرین نے بہتر غذا کی آگاہی دی، ڈی جی فوڈ اتھارٹی محمد عثمان کا دورہ، اقدامات کا جائزہ لیا۔ شہری آبادیوں میں سرکاری اراضی پر اربن فارسٹ لگانے کا فیصلہ، شاہ عالم اکبری گیٹ، بھاٹی، نیلا گنبد، سمن آباد، نشتر ٹاؤن میں بھی شجرکاری ہوگی، شہر کے تمام بڑے اسکولوں پر بینرز اور سٹیمرز لگائے جائیں گے، ڈی سی لاہور صالح سعید کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے۔ صوبائی وزیر لیبر اور انسانی وسائل کا ڈی جی لیبر آفس کا دورہ، انصر مجید نے ڈی جی آفس میں شجرکاری مہم کے حوالے سے پودا لگایا، کہتے ہیں پنجاب بھر میں لیبر کی فلاح و بہبود کے لیے پالیسی کو مضبوط کر رہے ہیں۔ لاہور چیمبر آف کامرس میں کامیاب بزنس کیسے کے موضوع پر سیمینار، نائب صدر فہیم الرحمان سہگل، معروف کاروباری شخصیات اور بزنس ایجوکیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کی کثیر تعداد میں شرکت۔ ادھر صدر بادامی باغ سبزی منڈی اعجاز چودھری کا نئی میر گروپ میں شمولیت کا اعلان۔ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کا کانوکیشن، صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں کی خصوصی شرکت، 4619 طالبات میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں، 32 طالبات میں پی ایچ ڈی کی ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ ایجوکیشن یونیورسٹی میں سالانہ سپورٹس گالا کا دوسرا روز، طالبات کی بڑی تعداد نے مختلف کھیلوں میں حصہ لیا۔ دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ اور پھر وہی راہ گزر یاد آیا، آج ہم کو جالب یاد آیا۔ عوامی اور انقلابی شاعر حبیب جالب کی آج 26ویں برسی۔ حبیب جالب نے عمر بھر عوامی مسائل اور خیالات کی ترجمانی کی، عہد سزا لکھی، برگ آوارہ ہوئے گھر کی گواہی دی۔ سٹی ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ سابق وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف کی طبیعت ناساز ہے، گزشتہ روز بھی دل میں تکلیف ہوئی، مریم نواز کی جانب سے ایسا بتایا گیا ہے۔ مریم نواز کا مزید بتانا ہے کہ نواز شریف کے ڈاکٹر نے ان کی دوائیاں تبدیل کی ہیں اور سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو انجائنا کی تکلیف ہو رہی ہے۔ جمعرات کے روز کارکنان کی میاں نواز شریف سے ملاقات نہیں ہو سکے گی، مریم نواز نے ایسا بھی بتایا ہے۔ میاں نواز شریف کی طبیعت ناساز ہے اور گزشتہ روز بھی ان کو دل میں تکلیف ہوئی ہے، مریم نواز کی جانب سے ایسا بتایا گیا ہے۔ مزید انہوں نے کیا کہا، یہ آپ کو سنواتے ہیں۔ میرا خیال
ख्याल है कि कल क्योंकि उनकी तबीयत के हवाले से मुलाकात थी, सेहत का उन्होंने पूछना था, तो आई थिंक मोर और लेस इसी पे बातचीत हुई है. मुझे डिटेल्स का पता नहीं है, लेकिन जाहिर है वो उनकी तीमारदारी के लिए गए थे, तो ज़्यादा जो बात हुई वो यही हुई होगी, मेरा अंदाज़ा है. ऐसी कोई बात तो नहीं हुई है. मरियम नवाज की जानिब से कहा गया वो आपने सुना. उनका कहना था कि जुमेरात के रोज कारकुनान की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात नहीं हो पाएगी, उनकी तबीयत नासाज है. और इसी हवाले से मरियम नवाज की जानिब से मजीद कहा गया कि साबिक वज़ीर आज़म